अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा आज का हमारा टॉपिक है मैदान करबला में सुबह का मंज़र। ये नज़म हम पढ़ रहे थे, इसके हमने 2 बंद पढ़ लिए हैं। हमारा तीसरा बंद हम आज शुरू करेंगे, ठीक है। मैदान करबला में सुबह का मंज़र, तीसरा बंद हम पढ़ेंगे। आप अपनी बुक खोल लें और इस नज़म का तीसरा बंद देखें। वो दश्त, वो नसीम के झोंके, वो सब्ज़ाज़ार, फूलों पे जा बजा वो गहरे हाय आबदार, उठना वो झूम झूम के शाखों का बार बार, बलाए नखल एक जो तो बुलबुल हज़ार, ख्वाहां थे सेब गुलशन जहरा जो आब के, शबनम ने भर दिए कटोरे गुलाब के। तो सबसे पहले हमने तीसरा बंद पढ़ा, इसके मुश्किल अल्फाज देखें। दश्त हमने पढ़ा था, वो दश्त, ठीक है। दश्त कहते हैं सहरा को, ठीक है। दूर दराज मतलब रेत का सहरा जहाँ पर कोई आबादी ना हो, ठीक है। वह उसके नसीम बादिस सबा यानी सुबह के वक्त चलने वाली ठंडी हवा जिसमें नमी होती है, जो जिगर को सर्दी बख्शती है। उसके बाद सब्ज़ाज़ार का हरियाली, ठीक है। उसके बाद गुल फूल ख्वाहां उनकी ख्वाहिश थे, ज़ेब रौनक गहरे हाय आबदार के मोतियों की तरह चमक रहे थे। तो इसमें सबसे पहले हवाला शेर देखें तो हम पढ़ते हैं कि वो दश्त, वो नसीम के झोंके, वो सब्ज़ाज़ार। इसमें शायर मीर अनीस जो कि एक अजीम मरसिया नगार हैं, ठीक है। तो वो जो है मैदान करबला जो एक तपती रेत का सहरा है, सारा इसमें जो है वो एक फ़र्ज़ी कहानी बयान करते हैं, जबकि वो मैदान करबला में सुबह का मंज़र बयान करते हैं। वहाँ पर ना तो कोई सब्ज़ा है ना हरियाली है, वो सिर्फ़ शायरी में एक ख़याली बात बता रहे हैं कि वहाँ पर जो है सुबह का मंज़र कैसा था, कितना दिल नशीन था, किस कदर दिल फरेब था कि मैदान करबला जहाँ पर आले रसूल जो है शहीद हुए, वहाँ पर वो तपती एक आग का सहरा, वहाँ पर सुबह का मंज़र कैसा था। तो कहते हैं कि वो दश्त, वो नसीम के झोंके, कि जैसा हमने पहले पढ़ा कि उसमें जो है सुबह का मंज़र बहुत ही दिल नशीन था, तो वहाँ पर वो दश्त के उस सहरा में वो नसीम के झोंके कि सुबह के वक्त जो ठंडी हवा चल रही थी, बादे नसीम जो जिगर को सर्दी बख्शती है, वहाँ पर नसीम के झोंके, वो सब्ज़ाज़ार कि अब मंज़र पेश किया जा रहा है, मंज़र नगारी करते हैं मीर अनीस कि वहाँ पर जो है सुबह के वक्त जो है वो दश्ते नसीम के वो सहरा कैसा था, वहाँ पर सुबह की हवा कैसी थी, सब्ज़ा कैसा था, उसकी दिल कैसा वो दिल फरेब मंज़र पेश कर रहा था, उसको बताते हैं। फूलों पे जा बजा यानी कि फूलों पर जगह जगह, जिधर नज़र जाती थी फूलों पर जा बजा, जगह जगह वो गहरे आबदार कि वो गहरे मोती थे, ठीक है। कि वो मोती आबदार, हमने मीनिंग पढ़ा यहाँ पर गहर हाय आबदार कि वो मोती जो थे वो बड़े बड़े मोती थे और उनके अंदर शबनम भरी हुई थी। आबदार की शबनम उसमें भरी हुई थी कि वो मंजर बताया जा रहा है कि एक दश्त है, एक सहरा है, सहरा के अंदर ठंडी हवा चल रही है, सब्ज़ाज़ार है, सब्ज़ाज़ार के ऊपर जो फूल हैं, फूलों के अंदर जो है वो शायर जो है बताते हैं, मंजर नगारी करते हैं कि उसमें शबनम भरी हुई है। उठना वो झूम झूम के शाखों का बार बार कि जो दरख्तों की शाखें थी वो बार बार जब बादे सबा उनसे टकराती थी, बादे सबा उन फूलों में लगती थी, तो वो शाखें जो थी उनकी वो झूम झूम के बार बार उठ रही थी। उठना वो शाखों का बार बार। यहाँ पर मीर अनीस जो है मैदान करबला में सुबह का मंजर बयान करते हुए वहाँ की रंगीनियों को बयान कर रहे हैं, उसको बता रही हैं। बलाए नखल कि बलाए नखल दरख्तों के ऊपर, बलाए नखल एक जो बुलबुल तो गुल हज़ार। हमने उर्दू शायरी में बेटा पढ़ा था कि बुलबुल जो होता है वो गुलाब के फूल का आशिक होता है, वो गुलाब के फूल के गिर्द अपने चक्कर काटता है, दीवाना वार उसके गिर्द घूमता है। लेकिन यहाँ पे इतना हसीन मंजर है कि एक बुलबुल है और गुल हज़ार हैं, कि हज़ारों फूल हैं, कि बुलबुल एक है और गुल हज़ार है, कि जबकि बहुत सारे बुलबुल जो इकट्ठे होके एक गुल के गिर्द घूमते हैं, उसके आशिक होते हैं। यहाँ पे मंजर इतना रंगीन है, शायर ने इस कदर मुबालगा राय से काम लिया है
اس قدر بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا ہے کہ ایک بلبل ہے تو گل ہزار ہیں، یعنی جس پھول کا وہ دیوانہ تھا وہاں پر ہزاروں پھول ویسے ہیں۔ تو اس میں اس کے آخری تیسرے شعر میں، اس بند کے تیسرے شعر میں شاعر کہتے ہیں، خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آب کے، خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آب کے، کہ جو یہاں پر میدان کربلا کے بارے میں بات ہوئی ہے کہ آل رسول حضرت فاطمہ کے لال حضرت امام حسین اور ان کے امام حسین اور جو حضرت علی اصغر جو تھے وہ کس طرح سے پانی کی پیاس کے لیے خواہاں تھے، اس کے خواہش مند تھے، تو شبنم نے بھر دیے کٹورے گلاب کے، کہ وہاں پر جو پھولوں پہ شبنم پڑی تھی، ہم نے پڑھا تھا گہرے ہائے آبدار، تو وہ جو پھولوں پہ شبنم پڑی ہوئی تھی اس نے ایسے کٹورے بھر دیے تھے، اور دریائے فرات کا پانی موجیں جو تھی اس کی وہ ساحل سے سر ٹپکتی تھی، وہ اپنا پانی پیش کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش تھی۔ تو اب یہاں پر ہم نے سب سے پہلا شعر پڑھا، ٹھیک ہے، سب سے پہلا شعر ہم نے وہ دشت وہ نسیم کے جھونکے وہ سبزہ زار، وہاں پر ہم حوالہ شعر کریں گے کہ جو ہے وہاں کی منظر نگاری کے مطابق جو میر انیس نے جو منظر پیش کیا ہے اس کے مطابق ہم حوالہ پیش کریں گے۔ اس میں وہ فضا ہو رہی تھی حسین و معطر، فضا ہو رہی تھی حسین و معطر، چمکتے تھے ہر سمت شبنم کے گوہر، کہ جدھر بھی دیکھتے تھے فضا بہت حسین ہوگی تھی، خوبصورت ہوگی تھی، جدھر بھی نظر جاتی تھی وہاں پر شبنم کے گوہر کی شبنم کے موتی جو حسین قیمتی موتیوں جیسے تھے، ہر سمت ہر طرف چمک رہے تھے۔ پھر اس کے بعد جو ہے پیدا گلوں سے وہ قدرت اللہ کا ظہور، وہ جا بجا درختوں پہ تسبیح خواں طیور، کہ پرندے جو تھے وہ پیدا گلوں سے وہ قدرت اللہ کا ظہور، کہ جو ہے گلوں سے جو ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے رونما ہو رہی تھی، اور جا بجا درختوں پہ تسبیح خواں تھے طیور، کہ جو پرندے تھے وہ تسبیح کر رہے تھے۔ اس کے بعد جو ہے جب یہاں پہ صبح کا منظر ہے شاعر نے پیش کیا ہے کہ وہ دشت ہے، وہ صحرا ہے، وہاں پہ سبزہ زار ہے، خوبصورتی ہے، ہریالی ہے، تو اس میں ہم وہاں پہ یہ حوالہ شعر لکھیں گے کہ اس شان سے سنی طلوع سحر کی نوید، اس شان سے سنی طلوع سحر کی نوید، تاروں کی روشنی کا سما ختم ہو گیا، کہ تاروں کی روشنی کا سما ختم ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ اس قدر خوبصورت تھی، مطلب جو ہے میدان کربلا میں صبح کا منظر اس قدر خوبصورت تھا کہ رات جو ہے وہ چاند تاروں کے ساتھ جیسے حسین ہوتی ہے اس کی خوبصورتی بھی مانت پڑ گئی، ٹھیک ہے۔ اس شان سے سنی طلوع سحر کے نوید، کے میدان کربلا میں صبح کا منظر اتنا حسین اتنا دلکش تھا کہ تاروں کی روشنی کا سما بھی ختم ہو گیا۔ پھر پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات سے، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات سے، ساحل سے سر ٹپکتی تھی موجیں فرات کی، کہ جیسے کہ ہم نے پڑھا یہاں پہ ہم نے تیسرا شعر پڑھا تھا نظم کا، خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آپ کے، کہ وہ پانی کی تلاش میں، خواہاں ان کی خواہش تھی پانی کی تلاش میں تھے، تو وہاں پر جو تھے شبنم نے اپنے کٹورے گلاب کے کٹورے بھر دیے تھے، اور ساحل سے جو مطلب دریائے فرات جو تھا وہ اس کی موجیں جو تھی وہ سر ٹپکتی تھی، وہ اپنا پانی پیش کرنا چاہتی تھی۔ تو بیٹا یہ ہمارا جو تھا تیسرا بند تھا، اس میں ہم نے یہ 4 حوالہ شعر کیے ہیں۔ پہلے ہم نے جو ہے مشکل الفاظ کیے ہیں، پھر اس کے مطابق جو ہے ہمارے حوالہ جات ہیں یہ 3۔ اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔ اس کے ساتھ آپ کا ہوم ورک ہے مکالمہ بے روزگاری کے موضوع پر مکالمہ تحریر کریں، 2 نوجوانوں کے مابین بے روزگاری کے موضوع پر مکالمہ تحریر کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔